अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं हर जमात में हमेशा अव्वल IFSC तक पहुंची, लगन से पढ़ रही थी कि अच्छे नंबर लूँगी, वतन का सर बुलंद करूँगी, एयरफोर्स ज्वाइन करने का मौका मिला तो पायलट बनूँगी। ग़र्ज़ ऐसे दिलनशी ख्वाब थे कि उनकी दिलकशी को अल्फाज में बयान करना मुहाल है। क्या जानती थी कि बदलता वक्त एक हकीकत है, यह ऐसे मोड़ ले आता है कि इंसान अपने मकसद से दूर हो जाता है। सारे ख्वाब, इरादे तंदो तेज़ वक्त के धारों में बह जाते हैं। हमारे घर के सामने एक बड़ी शानदार और वसीओ अरीज़ कोठी थी जो कुछ अरसे से बराए फ़रोख्त लगी थी। एक रोज़ वालिद साहब से पता चला कि ये कोठी बिक गई है। जिसने ख़रीदा है वो एक अमीर आदमी है, उसका नाम उस्मान था। रफ्ता रफ्ता अब्बू को उससे अच्छी दुआ सलाम हो गई, अगरचे उम्र में कम था मगर शादीशुदा था। और हैरत की बात यह थी कि बीवी साथ नहीं रहती थी, वो मेके में थी और उस्मान अपने नौकरों के हमरा कोठी में रहाइश पजीर था। उस्मान ने अब्बू से दोस्ती पक्की कर ली। वो रोज़ हमारे ड्राइंग रूम में बड़ा जमान होता। अब्बू उसकी खातिर मदारात ख़ुसूसी तौर पर करते थे, कहते थे काम का आदमी है और उसके ताल्लुकात बड़े बड़े लोगों से हैं जिनसे कई काम निकल सकते हैं। इसी लालच पर वालिद ने उसे रोज़ मिलना शुरू कर दिया। खाने पर, कभी चाय पर बुला लेते। वो भी अकेला रहता था, बोरियत दूर करने फारिग वक्त में अब्बू के पास आ जाता। जब दोनों में कुर्बत बढ़ी, उस्मान ने अब्बू से अपने ज़ाती मामलात और मसाइल बताने शुरू किए। वालिद साहब हमदर्दी करते और कहते कि मेरी ज़रूरत हो तो मैं हाजिर हूँ। मुझे अपना जानो। अक्सर कॉलेज आते जाते उस्मान से मेरा सामना होता। बतौर पड़ोसियों से एहतराम से सलाम करके आगे बढ़ जाती थी। नहीं जानती थी कि वो मुझे नज़र ख़ास से किस मकसद के तहत देखता है। शादीशुदा था और उम्र में मुझसे 15 बरस बड़ा था। सोचा भी ना था उसके दिल में मुझे शरीके हयात बनाने की आरज़ू रासिख हो जाएगी। एक दिन उसने वालिद साहब को अपने दुखड़े सुनाकर मेरा रिश्ता मांग लिया। वह उस्मान को पसंद करते थे कि उन्हें भी इसी की तरह दौलत कमाने और उसे दिन रात दुगनी करने का शौक़ था। इसी कदर मुश्तरक ने शायद दोनों को यकजा किया था। बहरहाल वालिद साहब ने दूर की सोची कि अगर उस्मान उनका दामाद बन गया तो उसके ज़रिए उनसे भी बड़े लोगों से ताल्लुकात बनेंगे और वालिद के वारे न्यारे हो जाएंगे। बस उन्होंने वालिदा से कहा कि उस्मान को मैंने अच्छी तरह देख परख लिया है, शादीशुदा है तो क्या हुआ, बीवी घर बसाने पर राज़ी नहीं, बारहा मनाने को जा चुका है। ससुराल वाले इंतहाई बदतमीज़ किस्म के लोग हैं। उसने हमारी बेटी से शादी की दरख्वास्त की है। इतने अमीर आदमी का दामाद होना बड़ी बात है। 15 साल उम्र का फ़र्क कोई ऐसा फ़र्क नहीं है कि अच्छा रिश्ता रद्द कर दें। इस्माइल अभी बामुश्किल 31 या 32 बरस का है। उसकी शादी बुज़ुर्गों ने लड़कपन में कर दी थी। बेहतर होगा कि हम इस रिश्ते को कबूल कर लें। वालिदा हैरान रह गईं। उनको मेरे मिजाज और लगन का पता था, जबकि वालिद तालीम को लड़कियों के लिए बस वाजिबी सी शय समझते थे। कहते थे जितना पढ़ लिया काफ़ी है, अव्वलीन फ़र्ज़ घर बसाना है, जितनी जल्द शादी हो जाए अच्छा है। जब मुझे इल्म हुआ कि अब्बू मेरा रिश्ता उस्मान से तय करने जा रहे हैं, जान ही तो निकल गई। इतनी जल्दी, वो भी एक शादीशुदा आदमी से, यकीन ना आया। ऐसा कर सकते हैं। जानती थी अम्मी या मेरी मर्ज़ी ना चलेगी, क्योंकि उस्मान शातिर आदमी था। उसने अब्बू को इनकी ख्वाहिशात के मुताबिक सब्ज़ बाग दिखाए थे। वालिद पूरी तरह उसके बिछाए जाल में जकड़ गए थे। हम खुशहाल कहलाते थे, लेकिन रुपए की रेल पिल कभी ना देखी थी। अब्बू अनथक मेहनत करते थे, तभी थोड़ी सी खुशहाली ला सके थे और अब्बू दौलतमंद होने के लिए कोई आसान रास्ता तलाश कर रहे थे। हम 4 बहनें, कोई भाई ना था। तीनों बहनें मुझसे कम सिन थीं, स्कूल में पढ़ती थीं। उस्मान ने एक नज़र देखकर मुझे पसंद किया था और मुझे यह जानकर हैरत हुई कि कोई एक नज़र देखकर भी किसी से शादी का फ़ैसला कर सकता है। अम्मी गोमगो की कैफियत में थी और दादी रात दिन कहती थी एक नहीं 4 बेटियां हैं, वक्त पर इनकी शादियां कर दो, इससे पहले कि मेरे बेटे की कमर दोहरी हो जाए। लड़कियों को इज्जत व आबरू से उनके घर का कर दो।
میرا بس چلتا تعلیم حاصل کرنا چین چلی جاتی، مگر عثمان نے ایسی افطار ڈالی کہ آنن فانن والد میری شادی کی تیاریاں کر رہے تھے۔ عثمان نے جانے کیسا سم پھونک کر انہیں شیشے میں اتار لیا تھا جب کوئی حل نہ ملا۔ سوچا خود عثمان سے بات کرتی ہوں، اس کو سمجھا کر منع کرتی ہوں کہ اپنی اور میری زندگی کو غارت نہ کرے۔ ہرگز میں اس کے ساتھ گزارا نہ کروں گی۔ امید تھی کہ میرے ارادے کو بھانپ کر وہ یہ غلطی کرنے سے باز رہے گا، کیونکہ پہلے ایک بیوی کو گوائے بیٹھا تھا۔ کئی روز تک منصوبہ بناتی رہی کہ کس طرح اور کہاں عثمان سے بات کروں کہ والد کو پتہ نہ چلے۔ جی چاہتا خوب کھری کھری سناؤں کہ ہمیشہ کے لیے میرے بارے میں سوچنے سے باز آ جائے۔ جانے اسے کیا سوجی تھی کہ ایک بیوی کے ہوتے میرے گرد چکر لگا رہا تھا۔ ایک روز کالج سے گھر آ رہی تھی کہ ایک گاڑی کو اپنا تعاقب کرتے پایا، یہ عثمان تھا۔ میں ایک طرف ہو کر ٹھہر گئی۔ اتفاق سے اس نے ایک ریسٹورنٹ تھا، اس نے میرے نزدیک گاڑی کی رفتار کو دھیما کر دیا، جیسے مجھے لفٹ کی پیشکش کرنا چاہتا ہوں۔ تبھی میں نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روکا اور کہا، ذرا ٹھہریے اور میری بات سنیے۔ اس نے گاڑی کا دروازہ کھولا تو میں نے کہا، گاڑی سے اتر کر بات سنیے۔ وہ باہر آ گیا۔ میں مشکل میں پڑ گئی کہ فٹ پاتھ پر جہاں لوگ آ جا رہے تھے کیسے اس سے بات کروں۔ میں تو اسے اس طرح دھمکانا چاہتی تھی کہ کانوں کو ہاتھ لگائے۔ سب سے بڑا عذر یہی پیش کرنا چاہتی تھی کہ شادی شدہ ہو کر میرا رشتہ مانگنے کیوں ہمارے گھر پہنچ گئے، پبلک پلیس کی وجہ سے۔ ایسا ممکن نہ لگا۔ میں نے ریسٹورنٹ کی جانب اشارہ کیا، اندر چلو۔ اس کی باتیں کھل گئیں۔ ہم ہال میں ایک طرف بڑی کرسیوں پر میز کے گرد بیٹھ گئے۔ بڑی خوش نصیبی ہے جو آپ نے مجھے خود عزت دی، میں تو ایسا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ تعاقب کرو گے تو لفٹ ملے گی ہی، لیکن ایسی لفٹ دوں گی کہ عمر بھر یاد رکھو گے۔ کبھی تم کو یہاں بٹھا کر بات نہ کرتی، لیکن جس استعداد میں تم نے مجھے ڈالا ہے اس کا واحد حل یہی تھا کہ تم سے دو ٹوک بات کر لوں۔ تم نے مجھے اس قابل سمجھا، میں کتنا خوش قسمت ہوں۔ اس نے بات شروع کی، یہ تو آپ کو بعد میں پتہ چلے گا کہ آپ خود خوش قسمت ہیں یا نہیں، مگر میری عرض سن لیجیے کہ یہ لفٹ میں نے آپ سے باتیں کرنے کے شوق میں نہیں لی، بلکہ آپ سے یہ پوچھنا مطلوب ہے کہ آپ شادی شدہ ہیں، پھر دوسری شادی کی کیا ضرورت پیش آ گئی، وہ بھی مجھ غریب کمسن اسٹوڈنٹ کو۔ آپ نے طاقہ جس کی زندگی کا مقصد اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا ہے۔ اس نے میرے سنجیدہ لہجے کو انتہائی غیر سنجیدہ موڈ میں لیا اور وہ ہنس پڑا۔ آپ واقعی شادی نہیں کرنا چاہتی یا مجھ سے شادی کرنا نہیں چاہتی کہ میں شادی شدہ ہوں؟ دونوں باتیں سمجھ لیں۔ پڑھائی کا جہاں تک معاملہ ہے یہ شادی کے بعد بھی جاری رکھی جا سکتی ہے، اور دوسری بیوی کا معاملہ ہے تو آپ میری بیوی سے خود ملیں، اس کا ذہنی توازن درست نہیں ہے۔ میرے چچا کی بیٹی اور چچا کی بڑی جائیداد کی تنہا وارث ہے، اس لیے مجھے بزرگوں نے کمسنی میں قربانی کا بکرا بنا دیا۔ آپ میری والدہ بہن گھر والوں سے سب سے مل کر اس معاملے کی تصدیق کر سکتی ہیں۔ مجھے تحقیق کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ مجھے آپ سے شادی نہیں کرنی۔ اگر آپ کی بیوی کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں تو اسے طلاق کیوں نہیں دے دیتے؟ کیا محض اس کی جائیداد و دولت کی وجہ سے؟ نہیں، اسے عمر بھر کے لیے ایک محرم بھی چاہیے جو اس کی دیکھ بھال کرتا رہے۔ اب چچا نے سوچا کہ ان کے بعد مدیحہ کو بیماری یا اچھے برے وقت میں محرم کی ضرورت ہوگی، پھر کون اس کی خبر گیری کر سکے گا؟ آسیہ، تم کیا کہتی ہو؟ کیا انسان کو خود غرض بن کر جینا چاہیے؟ انسانی زندگی کو بے مقصد جان کر گزار دینا چاہیے؟